बेजा अखराजात कर रहे हैं, अपनी जेब को खाली कर रहे हैं। फार्मर इसको यूज़ करते खुद स्प्रे जब करता है तो उसकी अपनी सेहत जो खतरे में पड़ जाती है। पत्तों के अंदर जो है विटामिन सी है, फास्फोरस है, प्रोटीन है, कैल्शियम है, जिंक है। 100 लीटर पानी में इसको हल करके आप फसलों पर इसके स्प्रे कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूँ ताहिर नदीम और मेरे साथ मौजूद हैं ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर एक्सपर्ट मोहम्मद अली खान साहब। नाज़रीन, आज जो हमारा गुफ्तगू का मौजू है वो है नीम, कि हमारे काश्तकार नीम के जो पत्ते हैं उनको किस तरह अपनी फसलों के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खान साहब, बताइए कि नीम जो है हमारी फसलों के लिए किस कदर फ़ायदा मंद है और हमारे जो काश्तकार हैं नीम को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ताहिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जो आज हमारा बड़ा टॉपिक, बहुत अहम टॉपिक है पेस्टिसाइड के हवाले से, ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड के हवाले से। इस वक्त देखें, हमारे किसान हजरात जो हैं बीमारियों के हवाले से और पेस्ट कंट्रोल करने के हवाले से बेजा अखराजात कर रहे हैं, अपनी जेब को खाली कर रहे हैं, और इसकी वजह से हमारे मुल्क का जो ज़र मुबादला है वो उस पर खसीर कहते हैं मिकदार में ख़र्च भी हो रहा है, और इससे हमारा इसके मुल्क पर मनफी असरात भी पड़ रहे हैं, और किसान को इससे कोई खातिर का फ़ायदा भी नहीं हो पा रहा। और खान साहब, इससे जो पेस्टिसाइड का बेदरेग इस्तेमाल हो रहा है उससे इंसान की जो सेहत है वो भी बुरी तरह मुतासर हो रही है, बीमारियाँ भी फैल रही हैं। देखिए, बिल्कुल जहाँ हमारे माहौल मतलब बर्बाद हो रहा है, और इसके अलावा जो फार्मर इसको यूज़ करते खुद स्प्रे जब करता है तो उसकी अपनी सेहत जो खतरे में पड़ जाती है। और इसके बाद जो फ्रेंडली हमारे पेस्ट हैं वो उनकी मोर्टेलिटी हो जाती है। बिल्कुल, जो अपोनेंट है उनकी तो मोर्टेलिटी हो ही जाती है, लेकिन ये स्प्रे तो कहते हैं ना कि किसी की तफरीक नहीं करता। जी। तो इसमें शऊर को उजागर करने की बात है कि अल्लाह ताला ने हमें इतने वसाइल दिए हैं, हमें माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो हैं हमारे पास समझने की शक्ल में मौजूद हैं, लेकिन हम मसनूई माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की तरफ जाते हैं। ये हमारी अपने पर ज़्यादती कर रहे होते हैं, अपनी जेबें खाली कर रहे होते हैं। अपने हम कहते हैं कि किसान कहता है कि हमें आओ लूट के ले जाओ। ये बात इस तरह है, और ये बात बिल्कुल हम पर सादिक आ रही है कि हमारी कितने हम कम अकल हैं, हम इतने कामचोर हैं कि हम इतनी थोड़ी सी मुशक्क़त करके अपने रिसोर्स को इस्तेमाल करके अपने ऊपर अपनी आने वाली नस्लों पर भलाई नहीं कर सकते। नीम पेस्टिसाइड की हम बात करते हैं, और इसमें नीम के पत्तों के अंदर जो है विटामिन सी है, फास्फोरस है, प्रोटीन है, कैल्शियम है, जिंक है, और ये एंटी बैक्टीरियल है और एंटी वायरल भी है ये। तो इसमें ये इतने सारे इसमें खसूसियात हैं, और इसकी वजह से अगर हम इसका स्प्रे बनाकर इसको हम फसलों पर यूज़ करें तो इसकी वजह से जो है ये जो पेस्ट आता है फसलों के ऊपर वो उसका कहते हैं कि वो वापस मुड़ जाता है। क्योंकि इस वजह से क्योंकि जब ये इसका जो हम जब स्प्रे करते हैं, फोलियर करते हैं, ये स्प्रे करते हैं, तो इसका जो असर है वो पत्तों में जज्ब हो जाता है, वो कड़वे हो जाते हैं, और उसको मतलब कि जिस पेस्ट को वो जायका पसंद नहीं आता, इसकी वजह से वापस वो लौट जाता है किसी और फसल पे जहाँ उसको मतलब कि पसंदीदा उसके माहौल मिल जाए तो वहाँ जाके वो बसेरा कर लेता होता है। तो इसका तरीकाकार क्या है, कैसे इस्तेमाल? अच्छा, इसमें इसका तरीकाकार बिल्कुल ही आसान है कि इसमें हम इसके इस्तेमाल के दो तरीके हैं। एक तो फ्रेश पत्तों के ज़रिए इसको इस्तेमाल में ला सकते हैं हम इसको, और दूसरा ये कि इसका हम ऑयल जो है नीम ऑयल के तौर पर बना के उसका हम इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसके अंदर फ्रेश पत्ते जो हैं कि 200 ग्राम जो फ्रेश पत्ते ले लें आप, 200 ग्राम फ्रेश पत्ते, उसको 1 लीटर पानी में उसको ग्राइंड कर लें। 1 लीटर पानी में इसको ग्राइंड कर लें। ग्राइंड करने के बाद इसमें आप जब कर लेंगे तो इसको आप कुछ देर के लिए इसको रख दें, बल्कि ओवरनाइट रख दें उसको, ताकि वो उसका जो गंद है नीचे साफ बैठ जाए। उसके बाद जो अर्क है 15 लीटर पानी के अंदर मिला के उसको स्प्रे कर लें। अब इसके हिसाब से आपने देखना है कि 15 लीटर, ये 15 लीटर के हिसाब से फार्मूला बताया जा रहा है। सही। अगर आपने 1 एकड़ में करना तो इसके हिसाब से इसको मल्टीप्लाई कर लें, बढ़ा रहे हैं। इसके बाद दूसरा ये है कि इसका जो है अगर आपने, ये तो हो गया इसका फ्रेश पत्तों, ये आपके काम न्यूट्रिएंट्स का काम भी करेगा आपको, और फसलों से जो है वो आपको पेस्टिसाइड का भी काम करेगा। दूसरा ये कि इसके बाद हम चाहते हैं कि इसका हम ऑयल यूज़ करें। तो ऑयल यूज़ करने के लिए इसके ये कि आप 200 ग्राम पत्ते लेने के बाद जो है उसको 200 ग्राम जो है वो कोकोनट ऑयल ले लें या सरसों का तेल ले लें, इसमें डाल के इसको ग्राइंड कर लें। ग्राइंड करने के बाद इसको जो है ना हल्की आंच में इसको ये रखने के बाद इसकी आंच में इसको आप हल्की आंच में इसको आप गर्म करेंगे। आपने बॉयल नहीं करना, फुल बॉयल नहीं करना, हल्की आंच में इतना करेंगे इसका असर जो है
وہ تیل میں آ جائے، وہ تیل کے اندر آ جائے، کوکونٹ آئل ہو یا سرسوں کا آئل ہو، اس میں اس کے پھر اس کو کچھ دیر کے لیے رکھیں، پھر اگلے دن اس کو یہ اسی طرح مقدار جو ہے آپ کی کہ یہ جو آئے گا 1 لیٹر آئے گا آپ کا، اگر آپ نے 200 لیٹر یا 15 لیٹر استعمال کریں گے، اگر آپ یہ 1 لیٹر کر لیں گے تو 1 سے یہ 2 لیٹر جو ہے آئل اس طرح نکال لیں آپ، تو یہ آپ کا 100 لیٹر پانی میں اس کو حل کر کے آپ فصلوں پہ اس کے سپرے کر سکتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ ایک نمبولی اس کا پھل ہوتا ہے، ہاں جی، اس کی جو نمولی جس کو کہتے ہیں، یہ جو ہم سرسوں والا آئل ہے یہ 1 لیٹر استعمال کریں گے، اور اگر فصل بڑے قد کی ہے تو 2 لیٹر استعمال کر لیں گے۔ اور اگر یہ کہ ہم نمولی اگر استعمال کرتے ہیں، نمولی کا ہم اس کو ایکسٹریکٹ کر لیں گے، اس کا آئل نکال لیں گے، آئل نکالنے کے بعد اس کا 500 جو کہتے ہیں کہ گرام ہوگا اس کا آئل، وہ ہم 100 لیٹر پانی میں اس کو ڈیلیوٹ کر کے اس کو ہم سپرے کریں گے۔ صحیح جی۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جتنے بھی پیسٹ ہیں، آپ کسی قسم کا پیسٹ آپ کی فصل پہ نہیں آئے گا، اس کو وقفے ہوئے سے آپ کو 15 دن بعد اس کی موسمی حالت کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے آپ اس کو سپرے کرتے رہیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا یہ سستے میں آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ اور دوسرا دیکھیں کہ جو دوسری ہم کیمیائی ہم یہ کہتے ہیں پیسٹی سائڈ کے ہم استعمال کرتے ہیں، وہ اس میں خوراکی ڈیفیشنسی بھی آتی ہے، ماحول بھی خراب ہوتا ہے، جو ہمارے فرینڈلی پیسٹ ہیں وہ بھی ان کی موٹیلٹی ہوتی ہے اور اس کے نیگیٹو امپیکٹ پڑتے ہیں، اور وہ فصل سٹریس کے اندر بھی آتی ہے۔ اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، یہ آرگینک سورس بھی ہے، فصل کے اندر نیوٹریشن بھی ملے گی، اور اس کے بعد یہ کہ قدرتی طور پر آپ دیکھیں گے فصل بھی ہیلدی نظر آئے گی آپ کو، اور خاص طور پر فصل کپاس کے حوالے سے یہ بہت اکثیر ہے، اور باقی گندم کے حوالے سے، دھان کے حوالے سے، سبزیات کے حوالے سے، باغات کے حوالے سے، یہ ہر چیز میں استعمال ہو سکتا ہے ماشاءاللہ، ہر فصل پہ استعمال ہو سکتا ہے۔ ہمارے یہاں فصلوں پر کیڑوں کے مسلسل حملوں کی وجہ سے اور کھادیں پیسٹی سائڈ کے استعمال سے کیڑوں میں بھی قوت مدافع جو ان کی بڑھ چکی ہے، تو ایسی صورتحال میں یہ جو نیم کا ہم بتا رہے ہیں اپنے کسان بھائیوں کو، تو کس طرح یہ نیم افیکٹو ہو سکتی ہے؟ دیکھو مسئلہ یہ کہ ہم انسان کی مثال لے لیں کہ انسان کو اگر کوئی چیز کھانے کا ذائقہ پسند نہ ہے، وہ منہ چھوڑ نہیں کھاتا اس کو، اگر نمک تیز ہو جائے یا کسی وجہ سے مرچیں تیز ہو جائیں، مطلب وہ اس کی طبیعت وہ کہتے ہیں بیٹرنس ہو جاتی ہے، اس کے اندر آ جاتی ہے، یعنی کڑواہٹ آ جاتی ہے، یا اس کا ذائقہ اچھا نہیں لگتا، وہ مطلب اس کو چھوڑ دیتا ہے۔ یہی حال اس کا پیسٹ کا ہے، جب اس کو ٹیسٹ مطلب پیسٹ وہاں آئے گا جہاں اس کو مرغوب غذا ملے گی، بالکل، جہاں اس کے لیے سازگار ماحول ہوگا تو وہاں پیسٹ آئے گا، بیماری وہیں آئے گی، کیونکہ بیماری جو کہتے ہیں کہ یہ ایک بیکٹیریا سے جاتی ہے، سوائل بورن ڈیزیز ہوتی ہیں، اس حوالے سے آتی ہیں، تو وہ ماحول جہاں ملے گا تو وہاں انہوں نے بیماری نے اٹیک کرنا ہے، وہاں پیسٹ نے اٹیک کرنا ہے، اس لیے یہ ماحول کو یہ فنجی سائڈ بھی ہے اور زمین کے اندر فنگس کو دور بھی کرتا ہے۔ تو اس کے بہت سارے اس کے مطلب بینیفٹ اور بھی ہیں، وقت کی کمی کی ہم بس مختصر اس کی احاطہ کر رہے ہیں، تو اس کو آپ کریں، استعمال میں لے کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بہت اچھے رزلٹ فارمر کو ملیں گے۔ بہت بہت شکریہ خان صاحب، بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ نے فصلوں پر پیسٹی سائڈ کی بجائے نیم کے استعمال کے حوالے سے محمد علی خان صاحب کی باتیں سنی۔ ناظرین، اس وقت کھادوں کے استعمال سے جہاں کسان دوست کیڑے ہیں وہ مر رہے ہیں، وہاں ایسے کیڑے جو ہمارے لیے بہت ہی فائدہ مند ہیں، جیسے شہد کی مکھی ہے، وہ بھی ختم ہو کر رہ گئی ہے۔ تو جب ہم پیسٹی سائڈ کی بجائے اس نیم کے جو فارمولہ ہے اس کو استعمال کریں گے تو نہ صرف ہمارے لیے جو کسانوں کے ہمارے کسان دوست کیڑے ہیں ان کی تعداد میں اضافہ ہوگا، بلکہ ایسے کیڑے جو ہمارے لیے بہت ہی فائدہ مند چیزیں تیار کرتے ہیں جیسے شہد کی مکھی ہے، ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہوگا۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔